पंजाब यूनिवर्सिटी में मुशायरा था जी जी। तो लड़कियां लड़के हल्ला गुल्ला जोर शोर से दाद और बेदाद सारा कुछ हो रहा था। हाँ, तो मैंने कहा कि पिन ड्रॉप साइलेंस होगी ना जब मुझे बुलाया गया। उन्होंने कहा ये मौलवी साहब आए, पता नहीं क्या करेंगे, डांटे ही ना। हाँ, मैंने दुपट्टा नहीं लिया तुमने। मैंने कहा चेहरों पे नकाब इसलिए कुड़ियों के नहीं है, चेहरों पे निकाब इसलिए कुड़ियों के नहीं है, सब मुंडे यहाँ भाई हैं, बहनों को यकीन है सब। वो पहले तो उन्होंने सुना कि गुस्सा किया कुड़ियां ने कि है देखो मौलवी साहब होके जाहिरी। तो ये क्या कह रहा है, ये हमें क्या कहने लगा? जब दूसरा मिसरा आया तो फिर तो जैसे पहले लड़कों ने किया ना शोर, जब मैं लड़कियों की तरफ चेहरों पे निकाब इसलिए कुड़ियों के नहीं है, सब मुंडे यहाँ भाई हैं, बहनों को। फिर लड़कियों ने शोर किया कि वो मुंडे चुप हो गए। फिर तो साथ ही फिर मैंने कहा कि अमेरिका ना यूरोप है, ना जापान ना चीन है, अमेरिका ना यूरोप है, ना जापान ना चीन है, अमेरिका ना यूरोप है, ना जापान ना चीन है, जो हुस्न यहाँ है, वाह वाह वाह, जो हुस्न यहाँ है वो कहाँ और कहीं है। जो अब उन्होंने समझा कि ये मैं हाल की बात कर रहा हूँ, हुस्न तो था, इसमें तो कोई शक नहीं। तो अब मैंने कहा कि आप पता नहीं क्यों शोर मचा रहे हो, बड़ा कर रहे हो। मैं गिलगित चित्राल कश्मीर कागान नारान ये यहाँ के हुस्न की कोयटा जियारत, इस हुस्न की बात करता हूँ कि जो पाकिस्तान को अल्लाह ने हुस्न दिया है वो दुनिया में कहीं और नहीं। कहते हैं ये देखे ये अजीब बात कर रहे हैं आप। फिर भी उन्होंने कहा, मैंने कहा अच्छा आप ये मतलब ले रहे हैं कि यहाँ यानी जो हाल में हुस्न है इसकी बात कर। मैं कहा चले वो भी वैसे बात आपकी दुरुस्त ही है, लेकिन अगर ये बात है तो फिर नजरों की हिफाजत है, बहरहाल जरूरी, नजरों की हिफाजत है बहरहाल जरूरी, मैं क्या करूं उस शोख का जो दिल में मकी है, मैं क्या करूं। ये उसी का हुक्म है ना? जी जी बिल्कुल। अपनी नजरें नीची करो, लड़कियां लड़कों औरतें मर्दों को देखो, मर्द औरतों को नहीं देखो। तो इसलिए अगर ये मतलब लेना है कि यहाँ का हुस्न मैंने कहा है तो फिर नजरों की हिफाजत है बहरहाल जरूरी, मैं क्या करूं उस शोख का जो दिल में मकी है, और जो मर्द जवानी में हसीनों से रहे दूर, वाह वाह, जो मर्द जवानी में हसीनों से रहे दूर, जो मर्द, शोर तो होना ही था ना जब मैं उनका मर्दों की तरफ इशारा करता, और जो मर्द, फिर मैंने जरा थोड़ा दिलचस्पी पैदा करने की, मैं लाहौरी जुबान में भी कह दूं कि जो मर्द जवानी में भी पूंडी नहीं करता, फिर इसको जो शोर हुआ उनकी जुबान में बात हुई ना, जो मर्द जवानी में हसीनों से रहे दूर, इस दौर में वो हक का वली और दी का अमी है, इस दौर में वो हक का वली दी का अमी है। ये फलसफा सुनकर आज के दौर में ऐसा मिल सकता कहीं? मैंने कहा स्वाय मेरे इस हाल में या वीसी साहब के मुझे और कोई बंदा नहीं लगता जो इस फलसफे पर अमल करता हो। इस पर भी कहका लगा। मैंने कहा कि जो मर्द जवानी में हसीनों से रहे दूर,
دور اس دور میں وہ حق کا ولی، دین کا امی ہے یہ فلسفہ سن کر کہا ایک خواجہ سرا نے، یہ فلسفہ سن کر کہا ایک خواجہ سرا نے، ہو ہائے وہ حق کا ولی ہم سا تو نہیں ہے، ہو ہائے۔ یقین ہی نہیں نہ آتا کہ اس دور میں آج کون ہوگا جو اس قدر مطلب حالات جو کشیدہ ہیں اور خراب ہیں، ذہنی پراگندگی بڑھ چکی ہے، آج کے دور میں کوئی نوجوان اس گناہ سے بچاؤ بڑا مشکل ہے۔ ہوں گے تو صحیح، ورنہ قیامت نہ آ جائے۔ جی جی، لیکن بہرحال تو اس لیے وہ خواجہ سرا کو بھی یقین نہیں آیا کہ اس طرح کا کوئی بندہ ہو سکتا ہے۔ گیلانی صاحب، آپ نے جس طرح کی شاعری سے میسج دیتے ہیں اور آپ نے یہ طریقہ جو اپنایا، مجھے یہ بتائیں آپ کی آنکھوں میں نمی کیوں آ گئی؟ وہ پیغام کی وجہ سے۔ جی، میں مطلب اندر سے جو چیز یہاں پہ لگتی ہے نا جا کے، میں وہ میسج دیکھنا چاہ رہا تھا جو آپ مجھے وہ سمجھ میں آیا۔ مجھے وہ آپ کی شاعری نہیں مطلب اس کا آپ سمجھ رہے ہیں کہ انٹرٹینمنٹ بھی کرنی ہے، کیونکہ میں کوئی تبلیغ کے منہج پر تو جاتا نہیں، ظاہر ہے ہنسنے ہنسانے کے لیے۔ یہ بھی غنیمت نہیں ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ ڈانسرز کو بلائیں جی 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 فنکشنز میں، کسی آرٹسٹ کو ویسے بلا کے تو وہ سلیو لیس خواتین کو بلا کر وہ بچوں کو انٹرٹین کریں، اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ میں بھئی وضع قطع جاؤں اور ان کے لیول پہ جا کے میں میسج دوں۔ میں اپنے آپ کو سمال کر لیتا ہوں، اپنے آپ کو میں چھوٹا کر کے ان کے پاس جاتا ہوں۔ میں وہاں جا کے اب لوگوں کے میں اعتراض سن کے ہنسا کرتا ہوں کہ اللہ کے بندے، وہ لوگ تو ان لوگوں سے دور ہیں، اور ویسٹ جو ہے وہ کروڑوں ڈالر لگا رہا ہے اس امیج کو خراب کرنے کے لیے۔ کچھ ہماری غلطیاں بھی ہیں، ہمارے کوئی 8-10 ہزار بندے ایسے ہوں گے جن کی وجہ سے مسلمانوں پر من حیث المجموع ایک چھاپ لگی کہ جی دے آر ٹیررسٹس، حالانکہ وہ اسلام کا مجموعی مزاج ہی نہیں ہے جس کے لفظ میں مسلمان سلامتی دینے والا، جو دعا ہی کرتا ہے السلام علیکم تم پر سلامتی ہو، ایمان کا مطلب ہی کسی کو امن دینا ہے۔ تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ دہشت گرد ہو؟ لیکن مغرب نے اس پر کروڑوں ڈالر لگائے ہیں یہ ثابت دور کرنے کے۔ اچھا، اس میں مجھے جو سب سے مزہ آیا، یا جو مزہ آتا ہے ہمیشہ شاعری سن کے، کہ اس میں جو آپ نے طریقہ اپنایا نا وہ بہت شاندار طریقہ ہے، مطلب میسج بھی جا رہا ہے، اور جب دیکھیں نا آپ ڈائریکٹ تبلیغ کریں گے، ہو سکتا ہے وہ لڑکیاں لڑکے نہ سنیں۔ جی، بچہ جب کڑوی گولی نہیں کھاتا تو ماں باپ اس کو کس طرح شوگر کوٹڈ کر کے دیتے ہیں؟ ایسے اس طرح ہم نے بھی ہومیوپیتھک طریقہ علاج ڈھونڈا ہے، کس طرح علاج بھی ہو، بیسکلی آپ اندر سے علاج کر رہے ہیں، اصل میں علاج ہے۔